हेलो गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद है खुदा उनके फजलो करम से खैरियत से होंगे और शुक्र है मैं भी खुदा उनके फजलो करम से खैरियत से हूँ। तो आज का मेरा टॉपिक इस बात पर है कि किस तरह हम अपनी ही इर्द गिर्द के लोगों को देख कर कुट रहे होते हैं, जल रहे होते हैं और अपनी मेहनत पर नहीं बल्कि दूसरों की जो है ना वो कामयाबी पर हम लोग जल बुन रहे होते हैं। तो मैं अपनी उन्हीं बहनों के लिए ये व्लॉग बना रही हूँ जो कि बहुत ज़्यादा मेहनत कर रही है, क्योंकि आजकल के दौर में जहाँ हम अपने घर के कामों को और दूसरी चीज़ों को पूरा कर लेना तो वही बहुत बड़ी बात है। लेकिन अगर हम इसके साथ साथ अपनी कामयाब होने के लिए एक्स्ट्रा मेहनत करती हैं, कुछ और जो है वो कर रही होती हैं, तो ये हमारे लिए बहुत बड़ा एजाज़ है। और कुछ लोग बस इसी तरह से ना हमारी कामयाबी से जल रहे होते हैं, कुट रहे होते हैं। तो मैं उनको बस यही कहूँगी, ज़हर में भी इतना ज़हर नहीं होता जितना मैंने लोगों के अंदर देखा है। जब तक तुम सीधी राह पे चलते हो ना, सब लोग तुम्हारे साथ होते हैं, लेकिन जैसे ही तुम ऊपर बढ़ने लगते हो ना, तुम्हारी राहों में लोग कांटे बिछाना शुरू कर देते हैं। तुम्हारी मेहनत उन्हें चुभने लगती है, तुम्हारी खामोशी उन्हें जला देती है। तुम्हारी कामयाबी उनके लिए जीत नहीं, उनके ईगो हर्ट कर रही होती है। इसीलिए वो मुस्करा कर वार करते हैं और दुआ के बदले बद्दुआ दे रहे होते हैं। लेकिन याद रखें, जो लोग राहों में कांटे बिछाते हैं ना, वो लोग खुद ही चलना भूल जाते हैं। तुम्हें क्या लगता है, तुम किसी को दुख दे के रुला कर खुश रह सकते हो किसी की ज़िंदगी बर्बाद करके? सुकून हो सकता है आपकी ज़िंदगी में? ऐसा नहीं होता। मैंने वक्त का पहिया घूमते देखा है। ज़रूर है कि आज तुम ताकत में हो, लेकिन यही ताकत जो है ना वो हमेशा तो नहीं रहेगी। किसी की खामोशी का मजाक मत उड़ाओ। वो खामोश है क्योंकि उसने अपना मामला खुदा पर छोड़ दिया है। उसने अपनी जो इंसाफ है ना खुदा पर छोड़ दिया है। लेकिन जैसे ही हम अपनी ज़िंदगी में इस तरह के काम करते हैं कि किसी और की ज़िंदगी में दखल अंदाज़ी देना शुरू करते हैं, किसी और के मामलात को ख़राब कर रहे होते हैं, उससे जल रहे होते हैं, कुड़ रहे होते हैं, तो उससे क्या होता है? उससे ये होता है कि हमारा दिमाग ख़राब हो रहा है, हमारी एनर्जी वेस्ट हो रही होती है। और हम अपनी जो अच्छी चीज़ों पर एनर्जी वेस्ट कर सकते हैं ना, वो नहीं करते, बल्कि हम बुरी बातों में, बुरी सोचों में और बुरी हैबिट्स में पड़ के ना सिर्फ़ और सिर्फ अपने आप को ख़राब कर रहे होते हैं। तो मैं पहले भी एक दो दफ़ा इसी टॉपिक पे मैंने बात की है, तो आज फिर मैंने सोचा चलो अपनी बहनों के साथ ये टॉपिक डिस्कस किया जाए कि बिना किसी को जाने, बिना किसी की आप तरफदारी किए या बिना किसी को आप सपोर्ट किए बगैर आप जो है ना वो उसके ऊपर जल रहे होते हो, आप उसको जो है ना वो टीज़ कर रहे होते हो, आप उसके जो है ना बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हो उसको देख के। तो इससे क्या होगा? इससे सिर्फ़ और सिर्फ आपकी तबीयत ख़राब होगी। इससे सिर्फ़ और सिर्फ आप नफ्सियाती मरीज़ हो जाएंगे और कुछ नहीं। जितना आप दूसरों की कामयाबी को देख के अपने अंदर तकलीफ़ रखते हो, अपने अंदर का बुग़्ज़ निकालने के लिए आप अपना दिमाग ख़राब करते ना, उतना ही अपने आप को देखो कि आप भी इससे बेहतर हो सकते हो। यकीन जाने आप इससे बेहतर कर सकते हो। अपने ऊपर ध्यान दो, अपने अंदर देखो कि मेरे अंदर कौन सी क्वालिटी है, मेरे अंदर कौन सा ऐसी चीज़ है कि जो मैं भी करूं और मैं उसमें आगे बढ़ूं। तो क्योंकि खुदा जो है ना वो मेहनत करने वालों के साथ होता है। जो मेहनत करता है ना, खुदा उसको उसका सिला लाजमी देता है। कभी ना कभी, कहीं ना कहीं उसका सिला उसको लाजमी देता है। और हमेशा वो कहते हैं ना कि झुके हुए दरख्त को ही फल लगता है। जो बहुत अकड़ता है, जो बहुत ज़्यादा अपने आप को फन्ने खा समझते हैं ना, वो हमेशा बर्बाद और तबाह होता है। क्योंकि जो बादशाही है वो हमेशा खुदावंद के ही घर की है और खुदा की ही ज़ात की है। इंसान में हज़ार कमियां होती हैं और हज़ार उसमें अच्छाइयाँ भी होती हैं। तो हमें उन कमियों को उभारने की बजाय अपनी अच्छाइयों को ऊपर लाने की ज़रूरत है। हमें उन अच्छाइयों के साथ चलने की ज़रूरत है। हालांकि इतनी टेढ़ी दुनिया में ना सीधा चलना बहुत मुश्किल है। यकीन जाने ऐसा बहुत मुश्किल है, क्योंकि जहाँ हम लोग गाने वर्गल गाने, उनकी खुशी जितनी हमारे अंदर होती है ना, बुराई का जो मज़ा है ना वो बहुत ज़्यादा है।
اور اچھائی کرنے کا جو ہے نا وہ بہت کم ہے، کیونکہ جب ہم اچھائی کرتے ہیں تو اس کے ہو سکتا ہے اس سے ہمیں بھی تکلیف ہوتی ہو سکتا ہے اس سے بھی ہمیں بھی پریشانی ہوتی ہو، کیونکہ ہم اپنے جو ایگو ہے نا اس کو ہرٹ کرتے ہیں، جو ہمارے اندر ایک برائی کی جو ہوتی ہے نا ایک چیز، اس کو ہم دبا دیتے ہیں۔ تو اس سے نا یہ ہوتا ہے کہ کبھی کبھی ہمیں اپنے نفس کے اوپر بھی کام کرنا پڑتا ہے، ہمیں اپنے دل اور دماغ کو جو ہے نا وہ کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو میں یہی کہوں گی کہ اپنے آپ کو کنٹرول کریں، اپنی اچھائیوں کو باہر لائیں اور اپنی برائیوں کو جتنا بھی ہو سکے نا دبا دیں۔ اور اگر کوئی محنت کر رہا ہے نا تو یہ اس کی بڑی بات ہے۔ آپ جانتے ہو آج کل کا جیسا دور ہے، اپنے گھر کو، اپنی جو ہے دوسرے کام ہیں ان کو ان کے ساتھ لے کر چلنا، یہی بہت بڑی بات ہے۔ اگر ہم ایکسٹرا محنت کرتے ہیں، اگر ہم ایکسٹرا ورک کر رہے ہیں تو اپنے بچوں کے لیے یا اپنے خواب پورے کرنے کے لیے، تو اس میں نا کسی کو ہرٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی۔ اس میں اگر ہو سکے تو کسی کو اپریشیٹ کیجئے تاکہ وہ آگے بڑھے، اور آگے بڑھ کر وہ اچھے اور اس سے اور اچھا پریزنٹ کرنے کی کوشش کریں۔ تو اسی لیے نا اچھے اچھے کام کرنے چاہیے اور اچھی اچھی باتیں کرنی چاہیے۔ یہ کہنا بہت ایزی ہے، میں جانتی ہوں کہ یہ کہنا بہت ایزی ہے لیکن کرنا مشکل ہے، لیکن ہم کوشش تو کر سکتے ہیں نا، اور کہتے ہیں نا کوشش کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی۔ تو کوشش کریں کہ اچھے کام کر سکیں، اچھی باتیں کر سکیں، اور اپنی باتوں سے کسی کو ہرٹ کرنے کی بجائے، اپنے دماغ کو خراب کرنے کی بجائے آپ کوشش کریں کہ آپ بھی اچھے سے اچھا کام کر سکتے ہو۔ آپ بھی اپنے آپ کو تھوڑا سا مینٹین کرو، اپنے آپ کو دیکھو کہ کہاں میں غلط ہوں، کہاں میرے اندر کون سی ایسی بات ہے جو کہ مجھے کمتر بنا رہی ہے، جو کہ مجھے اتنا ہرٹ کر رہی ہے کہ میں کسی کے بارے میں ایسا سوچوں۔ دیکھیں، کم ہے زیادہ ہے وہ خدا کی دین ہے، تو ان چیزوں کو نا اتنا زیادہ طول نہیں دینا چاہیے۔ آپ محنت کرو، محنت کرنے سے جو ہے نا وہ آپ کو وہ سب کچھ حاصل ہوتا ہے۔ دعا کرو، محنت کرو، اور یہ دو جو ہے نا، یہ دو جو چیزیں ہیں، محنت اور خدا کے ساتھ جڑے رہنا، دعا کرنا، یہ آپ کو کامیابی کی طرف لازمی لے کے جاتی ہیں۔ یہ کامیابی کی کنجی جس کو کہتے ہیں نا، کنجی ہیں۔ تو میں بھی کوشش کرتی ہوں کہ میں اتنی محنت کرتی ہوں، اتنا مطلب ایفرٹ کر رہی ہوتی ہوں اپنے بچوں کے لیے، بھاگ دوڑ رہی ہوتی، حالانکہ مجھے اتنا ضرورت نہیں ہے ان سب چیزوں کی، یہ میں ویڈیوز بناؤں، کیونکہ بچوں کے ساتھ یہ سب کام کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے۔ میں اپنی مثال اس لیے دے رہی ہوں آپ کو، حالانکہ میرے ساتھ ایسا کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن کچھ ہوتا ہے نا، مسئلے مسائل ہو جاتے ہیں انسان کی زندگی میں۔ تو محنت جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے آپ کے لیے، کہ آپ بیٹھ کے اپنا ٹانگ پہ اوپر ٹانگ رکھ کے، یا اپنی جو آپ کے اوپر آپ کو خدا نے دی ہوئی ہیں نعمتیں، ان کا غلط استعمال کرتے ہو نا، تو ان کا حساب دینا پڑتا ہے ہمیں۔ تو جتنا بھی ہو سکے محنت کرو، آگے بڑھو، آگے بڑھنے کے لیے آپ ایفرٹ کرو، اور خدا آپ کے ساتھ ہے، خدا آپ کو کبھی اکیلا نہیں چھوڑے گا۔ جب ہم اچھے کاموں کو کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، تو خدا ہماری ہمیشہ مدد کرتا ہے، خدا ہمیں نمبر 1 پہ لاتا ہے، لازمی لاتا ہے۔ ہمارے اعمال ہمارے کام آ رہے ہوتے ہیں، اور اس دنیا میں نہیں، اگلے جہان میں بھی آئیں گے، کیونکہ یہی سب چیزیں جو ہے نا وہ ہم اگلے جہان میں بھی ہماری جو ہے نا وہ کام آئیں گی۔ تو باقی یہاں دیکھیں صفائیاں وغیرہ ہو رہی تھی، اور بچے اسکول چلے جاتے ہیں تو صبح نہ لائٹ ہوتی ہے، گیس جانے کے بعد لائٹ آ جاتی ہے، تو میں کوشش کرتی ہوں کہ جتنی دیر لائٹ ہے نا میں اپنا سارا کام نپٹا لوں، کیونکہ اس طرح سے کام کر لوں نا تو پھر بعد میں نا سارا دن سکون ہوتا ہے۔ صبح اتنا زیادہ گرمی صبح کے ٹائم نہیں ہوتی، بعد میں سارا دن پھر جیسے جیسے سورج چڑھتا ہے نا، پھر گرمی کا جو ہے نا وہ پارا وہ ہائی ہونے لگتا ہے۔ تو میں کوشش کرتی ہوں کہ فٹافٹ سے بچوں کے گئے ہوئے نا کام کر لوں، اور اس سے نا مجھے سکون بھی بہت ہوتا ہے، سکون سے کر لیتا ہے، ورنہ بچے ہوتے ہیں نا تو ان کے ساتھ کام کرنا بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے، ان کا شور شرابہ، ان کے ساتھ چک چک کرنا پڑتا ہے۔ تو ملتے اگلے لوگ میں، تب تک لے خدا۔